दुनिया में सबसे पहला कत्ल एक भाई ने दूसरे भाई का किया। ये कत्ल किस तरह किया गया? ये वाकया हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का है कि क्यों बड़े भाई ने अपने छोटे भाई को कत्ल किया और जमीन पर खुदा ने खून चूसना क्यों हराम कर दिया। आज हम आपको कुरान मजीद की आयात और रिवायात की रोशनी में हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों हाबील और काबिल का वाकया बताएंगे। कुरान मजीद की सूरह माइदा आयत नंबर 27 में इरशाद होता है, ऐ पैगंबर इन्हें आदम के दो बेटों का हकीकी किस्सा सुना दीजिए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम का एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम काबिल रखा गया। एक रिवायत में है कि शजरे ममनुआ से आदम अलैहिस्सलाम ने जो गंदम खाया था उसी के अज्जाए मादिया से उसका नुतफा करार पाया था। काबिल के थोड़े दिनों के बाद एक और बेटा पैदा हुआ जिसका नाम हाबील रखा गया। एक रिवायत में है कि काबिल के 5 साल के बाद जनाब हाबील पैदा हुए थे। हाबील में कुदरत ने कुछ ऐसी सलाहियतें दे दी थी जो काबिल में न थी। ये नेक, लाइक, फाइक और इताअत वालिदैन में वाहिद था। ये मुत्तकी, परहेजगार और इबादत गुजार था। काबिल फितरी तौर पर इन चीजों से दूर रहता था, ना इखलाक समझता था, ना नेकी को अहमियत देता था, ना इताअत वालिदैन को जरूरी समझता था। गर्ज ये कि ये दोनों फर्जंद पलने और बढ़ने लगे। जब जवान हो गए अब इनके वालिदैन को इन दोनों की शादी की फिक्र हुई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बारगाह खुदावंदी में अपने दोनों बेटों की शादी के बारे में अर्ज की। खुदावंद आलम ने इंसान की सूरत में एक जिनिया औरत को काबिल के लिए भेज दिया जिसका नाम बाज रिवायात में अमाला लिखा गया है और बाज में जहानता लिखा गया है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने काबिल की शादी उसके साथ कर दी। वो दोनों मियाँ बीवी अयाम हयात गुजार रहे थे कि खुदावंद आलम ने एक हूर को इंसान की सूरत में हाबील के लिए भेज दिया जिसका नाम नजला था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबील की शादी उसके साथ कर दी। काबिल ने अपनी बीवी के जिनिया होने और हाबील की बीवी के हुरिया होने को महसूस तो किया लेकिन इसे ज्यादा अहमियत न दी। उसी दौरान में हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबील की सलाहियतों की रोशनी में हुक्म खुदा से हाबील को अपना जानशीन बनाने का इजहार कर दिया। काबिल को जो ही ये इरादा मालूम हुआ तो भड़क उठा और गुस्से की हालत में बाप के पास आ गया और कहने लगा कि आपने एक तो ये बेइंसाफी की कि मुझे जिनिया औरत दी और हाबील को हुरिया दी और अब ये बड़ा जुल्म मुझ पर किया है कि मेरे बड़े होने के बावजूद मुझे नजरअंदाज कर दिया गया है और अपना खलीफा हाबील को बनाने का फैसला किया है। मैं इसे किसी सूरत में तस्लीम न करूंगा। फिर बोला, अच्छा ये बताइए कि ये कुछ आपने अपनी तरफ से किया है या खुदा का हुक्म है? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी तरफ से इस चीज के होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये अमरे खिलाफत खुदा के हाथ में है, वो जिसे चाहता है अता करता है, मेरा इसमें क्या दखल है। फिर खुदावंद आलम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ वही की कि मीरास नबुव्वत और इल्म का बंदोबस्त करो और ये चीजें हाबील के हवाले कर दो। चुनाचे उन्होंने हाबील को जानशीन बना दिया। जब काबिल को इसकी इतला मिली तो वो आकर कहने लगा कि मैं ज्यादा हकदार हूँ, आपने हाबील को जो मुझसे छोटा है खलीफा क्यों बना दिया? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ फर्जंद मैं इस अमरे खिलाफत पर मजबूर हूँ। ये अम्र अल्लाह के हाथ में है, उसने हाबील को मेरा खलीफा बना दिया है, मैंने उसकी तामील कर दी है, इससे ज्यादा इस अमर में मेरा कोई दखल नहीं है। काबिल ने कहा कि सब कहने की बातें हैं, मैं तो एक ना मानूंगा। मुझे मालूम है कि आप खुद मुझ पर मेरे छोटे भाई को तरजीह देते हैं, आप इसे बहुत ज्यादा चाहते हैं और मेरी तरफ आपकी तवज्जो कम है। आपने जो कुछ किया है खुद किया है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर तुमको गलत फहमी है और तुम मेरे कहने पर यकीन नहीं करते तो फिर दोनों भाई खुदा की बारगाह में कुर्बानी पेश करो। जिसकी कुर्बानी मंजूर हो जाएगी वही अफजल करार दिया जाएगा। काबिल ने कुर्बानी की बात मान ली और एक दिन दोनों ने एक पहाड़ी पर अपनी कुर्बानियां रख दी। काबिल ज़राअत करता था, उसने रद्दी किस्म का गंदम लाकर पहाड़ पर रखा। हाबील ने दुम्बे वगैरह पाले हुए थे, उन्होंने बेहतरीन किस्म का दुम्बा लाकर पहाड़ पर रखा। उस जमाने में कुर्बानी कबूल होने का तरीका यह था कि आसमान से एक आग का शोला आता था और जिसकी कुर्बानी कबूल करना होती थी उसे जलाकर खाकस्तर कर देता और जिसको कबूल करना मंजूर न होता था वो जू की तू पड़ी रहती। गर्ज ये कि कुर्बानी पहाड़ पर रखी गई और शोला आया और उसने हाबील के दुम्बे को खा लिया। कुरान मजीद की सूरह माइदा आयत नंबर 27 में इरशाद होता है, जब हर एक ने तकर्रुब परवरदिगार के लिए एक काम अंजाम दिया तो एक का अमल तो कबूल कर लिया लेकिन दूसरे का कबूल न हुआ। तिबरी में है कि ये कुर्बानी कबूल होने का तरीका ओहदे बनी इसराइल तक बाकी था। 28 से 16 में है कि यही दुम्बा बाद में फिदिये इस्माइली बनकर आया था।
اس واقعے سے حضرت آدم علیہ السلام مطمئن ہو گئے اور انہیں خیال ہوا کہ قابیل کو اب پورا اطمینان ہو گیا، لہٰذا وہ حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہو گئے۔ آرائی سے 16 میں ہے کہ حضرت آدم جب حج کو جانے لگے تو انہوں نے آسمان سے کہا کہ میرے بیٹے حابیل کی امانت کے طور پر حفاظت کرنا۔ اس نے انکار کر دیا۔ پھر زمین سے کہا، اس نے بھی انکار کر دیا۔ پھر پہاڑوں سے کہا، انہوں نے بھی انکار کر دیا۔ پھر قابیل سے کہا تو اس نے اپنے مقصد کے تحت قرار کر لیا۔ غرض یہ کہ حضرت آدم علیہ السلام کے چلے جانے کے بعد شیطان قابیل کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ یہ تو بہت برا ہوا کہ حابیل کی قربانی قبول ہو گئی اور تمہاری قربانی قبول نہ ہوئی۔ اب تو یہ ہوگا کہ جب تمہاری اولاد پیدا ہوگی اور تمہاری نسل بڑھے گی تو حابیل کی اولاد تمہاری اولاد پر تفاخر کرے گی اور کہے گی کہ ہم حابیل کی نسل سے ہیں جن کی قربانی قبول ہوئی تھی اور جو آدم کے خلیفہ تھے، اور تم اس کی نسل سے ہو جو ہر طرح محروم رہا تھا۔ قابیل نے کہا یہ تو بالکل درست ہے، لیکن اب ہم کریں کیا؟ شیطان نے کہا کہ اس کی ایک ہی صورت ہے اور وہ یہ کہ تم حابیل کو قتل کر ڈالو۔ جب وہ قتل ہو جائیں گے تو لا محالہ تم کو وہ اپنا خلیفہ اور جانشین بنائیں گے، کیونکہ ان کی اور تو کوئی اولاد فی الحال نہیں ہے۔ قابیل نے کہا کہ یہ تو مشورہ آپ کا درست ہے، لیکن مجھے تو یہ نہیں معلوم کہ کس طرح قتل کیا جاتا ہے۔ شیطان نے کہا کہ میں ابھی بتا دیتا ہوں۔ چنانچہ اس نے ایک پرندے کو پکڑا اور پکڑ کر اسے پتھر پر لٹا دیا اور اس کے سر کو ایک دوسرے پتھر سے کچل دیا۔ قتل کی ترکیب سیکھنے کے بعد قابیل جناب حابیل کے پاس پہنچا اور کہنے لگا کہ میں تمہیں قتل کروں گا۔ حابیل نے پوچھا کہ میں نے تمہارے ساتھ کیا برا سلوک کیا ہے کہ جس کے بدلے میں تم مجھے قتل کرو گے؟ اس نے کہا کہ تمہیں آدم نے جانشین بنا دیا اور تمہاری ہی قربانی قبول ہوئی ہے، اس لیے میں تمہیں ضرور قتل کروں گا۔ حابیل نے کہا کہ اس میں میری کیا خطا ہے؟ اس نے کہا تمہاری خطا ہو یا نہ ہو میں تم کو قتل کروں گا، کیونکہ اگر ایسا نہ کیا تو تمہاری نسل میری اولاد پر تفاخر کرے گی۔ حابیل نے جب یقین کر لیا کہ یہ اس جرم عظیم سے باز نہ آئے گا تو کہنے لگے کہ بھائی اگر تم مجھے قتل کرنا ہی چاہتے ہو کر ڈالو، لیکن میں بتا دیتا ہوں کہ میری طرف سے اس کے متعلق اقدام نہ ہوگا اور میں تمہاری طرف قطعاً ہاتھ نہ بڑھاؤں گا۔ قرآن مجید کی سورہ مائدہ آیت نمبر 27 اور 28 میں ارشاد ہوتا ہے، اس نے دوسرے بھائی کو دھمکی دی اور قسم کھا کر کہا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا۔ دوسرے بھائی نے کہا اگر تو مجھے قتل کرنے کے لیے مجھ پر ہاتھ چلائے گا تو میں تجھ کو قتل کرنے کے لیے تجھ پر ہاتھ نہیں چلاؤں گا۔ مجھے تو اللہ سے ڈر لگتا ہے، خدا تو صرف پرہیزگاروں کا عمل قبول کرتا ہے۔ اس کے بعد وہ اپنی جان بچانے کے لیے اپنے گھر سے نکل بھاگے اور جنگل میں مارے مارے پھرتے رہے اور قابیل ان کا پیچھا کرتا رہا، یہاں تک کہ ایک دن قابیل نے بصرہ کے اس مقام پر جس جگہ جامع مسجد بنی ہے حابیل کو ایک پتھر پر سوتا ہوا پایا۔ وہ ان کے قریب گیا اور ایک بڑا پتھر اٹھا کر حابیل کے سر پر دے مارا، سر سے خون بہنے لگا اور جناب حابیل نے تڑپ تڑپ کر دم دے دیا۔ قرآن مجید کی سورہ مائدہ آیت نمبر 30 میں ارشاد ہوتا ہے، سرکش نفس نے بھائی کے قتل کے لیے اسے پختہ کر دیا اور اس نے اسے قتل کر دیا۔ جناب حابیل کا قتل ہونا تھا کہ سارے عالم میں تبدیلیاں پیدا ہو گئی، آسمان کا رنگ بدل گیا، سورج کو گہن لگ گیا، سیاہ آندھی چلی، درختوں سے پھل گر گئے، زمین میں زلزلہ آیا، درختوں میں کانٹے نکل آئے۔ یہ حال دیکھ کر حضرت آدم علیہ السلام نے جناب جبرائیل سے پوچھا کہ ان تبدیلیوں کا کیا سبب ہے؟ مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بہت بڑا حادثہ ہو گیا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے آدم، تمہارے بڑے بیٹے قابیل نے تمہارے چھوٹے بیٹے حابیل کو، جنہیں تم اپنا خلیفہ بنا آئے تھے، شیطان کے ورگلانے سے قتل کر دیا ہے۔ یہ سننا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام سخت غمگین اور رنجیدہ ہوئے اور بے پناہ رونے لگے۔ اس کے بعد جناب جبرائیل سے کہا کہ مجھے واپس لے چلو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ تم پہلے حج سے فراغت کرو، اس کے بعد واپس جانا۔ الغرض بدبخت قابیل جناب حابیل کو قتل کرنے کے بعد ان کی میت کو چھپانے کی کوشش کرتا رہا، لیکن اس کی سمجھ میں یہ نہ آیا کہ اسے کرے تو کیا کرے، کیونکہ یہ پہلی میت تھی اور دنیا کا پہلا قتل تھا جو اس زمین پر واقع ہوا۔ آرائی سے 16 میں بے حوالے تبری میں ہے کہ جب حابیل قتل ہو گئے، کچھ جانوروں نے ان کو گھیر لیا، سب اس کوشش میں لگ گئے کہ ان کی میت کو اپنی خوراک بنائیں۔ یہ دیکھ کر قابیل نے اسے پشت پر لاد لیا اور لادے لادے حیران و پریشان پھرتا رہا۔ وہ جہاں جاتا تھا درندے اس کے پیچھے پیچھے جاتے تھے اور اس انتظار میں تھے کہ یہ اسے پھینکیں تو ہم کھائیں۔ غرض یہ کہ اسے لادے ہوئے جب کچھ عرصہ گزر گیا اور اس میں بو پیدا ہو گئی تو خداوند عالم نے 2 کووں کو قابیل کے سامنے بھیج دیا۔ وہ آئے اور آپس میں لڑے، ایک نے دوسرے کو مار دیا۔ زندہ کوے نے مردہ کوے کو اپنے پنجوں اور چونچ سے زمین میں گڑھا کھود کر دفن کر دیا۔
काबिल ने दफन का जब ये तरीका देखा तो ये कहते हुए कि अफसोस में कव्वे जैसा भी नहीं, एक गड्ढा खोदकर हाबिल की मैयत को दफन कर दिया। कुरान मजीद की सूरह माइदा आयत नंबर 31 में इरशाद होता है, अब अल्लाह ने एक कौवा भेजा जो जमीन खरीदने लगा ताकि उसे दिखाए कि अपने भाई की लाश को कैसे छुपाए। उस वक्त काबिल अपनी गफलत और जहालत से परेशान हो गया और चीख उठा के वाय हो मुझ पर, क्या मैं इस कौवे से भी ज्यादा नातवां और आजिज हूँ। मुझसे इतना भी ना हो सका कि मैं इस तरह अपने भाई का जिस्म दफन कर दूं। बहरहाल वो अपने किए पर नादिम व पशेमान था। थोड़े अरसे के बाद जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम हज से वापस आए और आकर काबिल से पूछा कि हाबिल कहाँ है, तो उसने जवाब दिया कि आप उसको मेरे पास छोड़कर गए थे जो मुझसे पूछते हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे सब कुछ मालूम है, मैं तुझसे पूछता हूँ कि तूने ऐसा क्यों किया। काबिल ने मुआखजा किया और सजा के खौफ से तरके वतन कर दिया और वहाँ से भाग कर यमन में चला गया। जब काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया तो उनका खून 7 दिन तक जमीन पर रहकर जमीन के अंदर जज्ब हो गया और जमीन ने उसे पानी की तरह पी लिया। खुदावंद आलम ने फरमाया कि तेरा भाई हाबिल कहाँ है। उसने कहा कि मुझे नहीं मालूम, मैं कोई उसका मुहाफिज था। इरशाद हुआ कि तेरे भाई का खून मुझे पुकार रहा है। काबिल ने कहा कि अगर मैंने उसको कत्ल किया है तो उसका खून कहाँ है। उसी के बाद से खुदावंद आलम ने जमीन पर किसी का खून चूसना हराम कर दिया है। यही वजह है कि जमीन में खून जज्ब नहीं होता।